पन्ना की सरजमी पर पहली बार सिरतुन नबी के पैगाम पर जलसे का हुआ आयोजन। पन्ना में देश के नामी उलमाओं ने दिया इंसानियत का संदेश। कार्यक्रम में उमड़ा जन सैलाब, सभी धर्मों के जानने वाले लोग रहे मौजूद। हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, हम सभी आपस में हैं भाई भाई, फिर नफरत क्यों। यही है कि इंसानियत अपनी ज़िंदगी इस तरह गुजारे कि आपस में इंसानों में ऐसा जज्बा हो मोहब्बत का, प्रेम का, भाईचारे का, कि हर एक दूसरे के दुख दर्द में शरीक हो। इसीलिए पन्ना में पहली बार हुआ सिरतुन नबी के पैगाम पर जलसे का आयोजन। पन्ना इस्लाम का असल पैगाम इंसानियत है। दुनिया के आखिरी पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरी दुनिया को यह संदेश दिया था कि असल इबादत और असल धर्म इंसानियत को जिंदा करना है। आपसी सौहार्द और सद्भाव इस्लाम का मूल मंत्र है। नबी के इस संदेश को आम लोगों तक पहुंचाने के लिए पन्ना में पहली बार सीरतनु नबी के पैगाम को बुलंद करने जलसे का आयोजन किया गया, जिसमें देश भर के नामी उलमाओं ने शिरकत की और अपनी बात आम लोगों तक पहुंचाई। इस कार्यक्रम का आयोजन शहर के रॉयल मैरिज गार्डन रानी बाग में हुआ था, जिसमें हजारों की तादाद में लोग शामिल हुए। जमीयते उलमा हिंद के जिला सदर मौलाना मोइजुद्दीन नदवी, शहर काजी एवं जिला सचिव अब्दुल नसीम सहित शहर कमेटी के तत्वाधान में किया गया। जलसे में मुख्य रूप से अल्लामा अमीरे हजरत सैयद तौहीद आलम लखनऊ, इस्लाम के जानकार मोहम्मद अबू, मौलाना अब्दुल तौसीफ लखनऊ, मौलाना सिबगत उल्ला, मौलाना नदीम अहमद अयोध्या, कारी फहीम पिहानवी, मौलाना सैयद सिद्दीकी, मौलाना अबरार भवानीपुर ने कार्यक्रम का संबोधन किया और कुरान हसीद की रोशनी में इस्लाम का पैगाम दिया। इस दौरान सैयद तौहीद आलम ने कहा कि दुनिया के आखिरी पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ मुसलमानों के ही नबी नहीं, बल्कि पूरी दुनिया को इंसानियत की राह दिखाने वाले हैं। उन्होंने कहा कि यह खुदा सबका है। खुदा ने कुरान को हम सब की रहनुमाई के लिए बनाया है। वहीं मदरसा अरबिया दारुल कुरान अंजुमन इस्लामिया टिकुरिया मोहल्ला किशोरगंज में पढ़ाई कर 3 बच्चों ने मोहम्मद बाजी सुहेल अहमद कुरान शरीफ पढ़कर आमीन किया, हाफिज बने। इनकी पगड़ी रस्म भी इसी कार्यक्रम में सैयद मौलाना तौहीद आलम नदवी के हाथों पगड़ी पहनाकर रस्म अदायगी की गई। मौलाना ने कहा, पैगंबर हजरत मोहम्मद साहब सिर्फ कुछ लोगों के लिए नहीं है। उन्होंने कहा कि कुछ लोग लोगों को गुमराह करने के लिए एक दूसरे के बीच आपसी विवाद पैदा कर आपसी रिश्तों को बांटने में लगे रहते हैं, जिससे इस्लाम को बदनाम किया जाता है, जबकि इस्लाम इंसानियत का संदेश देता है और हमारे नबी ने पूरी जिंदगी इंसानियत को जिंदा रखने में लगा दी। इस्लाम के असल मायने ही सबकी सलामती व खैर है, फिर इस्लाम किसी का दुश्मन कैसे हो सकता है। उन्होंने नबी की बात करते हुए कहा कि नबी ने मुसलमानों को अपने मुल्क, अपने शहर, अपने पड़ोसी के साथ किस तरह के संबंध रखने हैं, यह सब बताया है। इसमें कोई भेदभाव नहीं है कि पड़ोसी किस मजहब का है या किस जाति का है। हर मुसलमान को ईमान पर कायम रहने की सीख दी और किसी को दुख पहुंचाना, परेशान करना इस्लाम नहीं है, यह भी कहा। कार्यक्रम के दौरान शहर काजी मौलाना मोइजुद्दीन ने कहा कि इस्लाम का स्पष्ट संदेश कुरान में है कि लकुम दी नुकुम बलियदीन। इसके मायने हैं कि हमारा धर्म हमें मुबारक, तुम्हारा धर्म तुम्हें मुबारक। उन्होंने स्पष्ट किया कि किसी धर्म को मानने से इंसानियत का रिश्ता खत्म नहीं होता। कार्यक्रम में अब्दुल नसीम, हाजी अब्दुल मजीद, मुन्ना मास्टर, सैयद सलमान मारूफ, एडवोकेट इस्माइल खान, पप्पू भैया, मुश्ताक हुसैन, अब्दुल सलीम सहित शहर कमेटी का विशेष योगदान रहा। चलिए देखते हैं पन्ना से जमील खान की ये खास रिपोर्ट। को ये पैगाम देने के लिए होते हैं कि अंतिम संदेश का हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो समस्त मानव जाति की नबी हैं, मैसेंजर हैं, पैगंबर हैं,
ان کا جو اصل پیغام ہے وہ کس طرح لوگوں تک پہنچے، اور آپ کا جو اصل پیغام ہے پوری انسانیت کے حوالے سے وہ یہی ہے کہ انسانیت اپنی زندگی اس طرح گزارے کہ آپس میں انسانوں میں ایسا جذبہ ہو محبت کا، پریم کا، بھائی چارے کا، کہ ہر ایک دوسرے کے دکھ درد میں شریک ہو۔ اسی لیے آقا نے فرمایا ایک حدیث میں کہ اللہ کی قسم، ایشور کی قسم، وہ صحیح مسلمان ہو ہی نہیں سکتا، وہ صحیح ایشور کے اوپر آستھا رکھنے والا ہو ہی نہیں سکتا ہے جس کا پڑوسی بھوکا ہو اور وہ آرام سے سو جائے۔ ایک جگہ یہاں تک آپ نے فرمایا کہ اگر کسی کی پڑوسی سے کسی کو تکلیف پہنچی ہے تو آپ نے فرمایا ہرگز وہ ایشور پر بلیو کرنے والا اور ایشور پر واسطہ رکھنے والا اور صحیح رب کو ماننے والا ہو ہی نہیں سکتا ہے۔ تو یہ اصل پیغام ہے جو اس کے ذریعے سے ہم لوگ دینا چاہتے ہیں، اور دنیا کے خطوں میں بھی جاتے ہیں، ہندوستان کے الگ الگ حصوں میں جاتے ہیں، کہ کس طرح انسانوں میں آپس میں محبت پیدا ہو، پریم کی ایک فضا بنے، لوگ اچھے انداز میں رہیں، دکھ درد میں شریک ہوں، ایک دوسروں کا ساتھ دیں۔ بعض لوگ فضا کو خراب کرنا چاہتے ہیں، نفرت کا ماحول بنانا چاہتے ہیں، اس سے سب کا نقصان ہوتا ہے، وہ چاہے ہندو ہو، چاہے سکھ ہو، چاہے عیسائی ہو، سب کو نقصان ہوتا ہے۔ جب محبت کی فضا ہوتی ہے اس سے سب کو فائدہ پہنچتا ہے، اور سب سے زیادہ محبت کے سب سے بڑے میسنجر وہ آقا نامدار تاجدار مدینہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جو ایشور کے آخری سندیشتا ہیں، دودت ہیں، جن کو اسی مقصد کے لیے دنیا میں بھیجا گیا تاکہ انسانوں کی فکر بھی صحیح ہو، ان کا ایکشن، ان کا عمل، ان کا کردار، ان کا کریکٹر بھی اچھا ہو۔ سیرۃ النبی کا پیغام جو دیا گیا ہے، تو کیا پیغام دیا گیا ہے؟ دیکھیے، اس جلسے میں جو سب سے اہم پیغام ہے، جس کو آخری سندیش حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے، جس کو قرآن کہتا ہے لکم دینکم ولی دین، اے لوگوں جو میں کر رہا ہوں وہ تم نہیں کرو گے، جو تم کر رہے ہو میں نہیں کروں گا، تم مندر سے آؤ اور ہم مسجد سے آئیں اور باہر آ کر پیار محبت سے ملیں، اس سے بڑھ کر نہ کوئی پوجا ہے اور نہ ہی اس سے بڑھ کر کوئی عبادت ہے۔ اصل مقصد یہی، اور لوگوں کو یہ پیغام پہنچے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم خالی مسلمانوں کے نبی نہیں ہیں، یا یہ قرآن، یہ کتاب خالی مسلمانوں کی کتاب نہیں ہے، قیامت تک آنے والے جتنے بھی انسان بسنے والے ہیں سب کے لیے کتاب ہے۔ اس مقصد کے تحت یہ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام انسانیت کے نام رکھا ہے، تاکہ اس پیغام کے ذریعے سے ہندو مسلم بھائیوں کے درمیان جو کچھ دوریاں بن رہی ہیں، اور اس دوری کو ختم کرنے کے لیے صرف یہی ایک شخصیت اور انسانیت ہے، جس کو آقا مدنی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ایک شعر ہے کہ آئے دنیا میں بہت پاک و مکرم بن کر، آئے دنیا میں بہت پاک و مکرم بن کر، کوئی آیا نہ مگر رحمت عالم بن کر۔ تو ہم سب سے یہی اپیل کرتے ہیں، یہ نویدن کرتے ہیں، آگرہ کرتے ہیں کہ سب سے بڑی عبادت اور سب سے بڑی پوجا، چاہے وہ کسی بھی مذہب کا ماننے والا ہو، وہ صرف اور صرف محبت میں ہے۔ محبت سے بڑھ کر کوئی عبادت نہیں۔ کوئی پوجا کر کے آئے، کوئی نماز پڑھ کے آئے اور باہر آ کے نفرت پھیلائے تو نہ تو اس کی نماز قبول ہے اور نہ ہی اس کی پوجا ایکسیپٹ ہے۔ اس مقصد کے تحت تاکہ یہ میسج لوگوں تک پہنچے اور صحیح انسانیت پتہ چلے کہ اس انسانیت کا پیغام کیا ہے۔ ہندو مسلم سکھ عیسائی سبھی لوگوں کو سبھی لوگوں کی، سبھی کے لوگوں کی، ہندو کسی بھی مذہب کا ماننے والا ہو، سارے مذاہب کے لیے، سارے دھرم کے لوگوں کے لیے اور سب کے بھائی چارگی کے لیے، کہ بھائی چارگی سے بڑھ کر کوئی عبادت، کوئی پوجا ہو ہی نہیں سکتی۔ ملک کے لوگوں کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ ملک کے لوگوں کو یہ پیغام ہے کہ ہمارا یہ ملک جو محبت سے بنا ہے، جو سیرت سے بنا ہے، جو انسانیت سے بنا ہے، ہر مذہب، ہر دھرم کے لوگوں نے جو مل جل کر انگریزوں کو جو بھگایا ہے، آزاد کرایا ہے، سارے دھرم کے لوگوں کی قربانیاں اس میں لگی ہے۔ یہ پیغام دینا چاہتے ہیں آج بھی ہندوستان وہی ہے جو پہلے تھا، نفرت نہیں چلے گی، محبت چلے گی۔ آپ کا نام؟